أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز सामीन इकराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्फलाह इस्लामिक टीचर चैनल के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद निसार शराजी। सामीन इकराम, आज हम पारा नंबर 4 का सबक नंबर 22 पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाव ज़बर व, लाम अलिफ ज़बर ला, वला, ता हा ज़बर तह, सीन ज़बर सा, बा नून ज़बर बन, तहसबन, नून लाम ज़बर नल, तहसबन्नल, लाम ज़बर ला, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, नून ज़बर ना, तहसबन्नल्लज़ीना, क़ाफ पेश कु, ता ज़ेर ती, क़ुती, लाम वो पेश लू, क़ुतिलू, फ़ा या ज़ेर फ़ी, सीन ज़बर सा, बा या ज़ेर बी, सबी, लाम ज़ेर लिल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा ज़ेर ही, सबीलिल्लाहि, हमज़ा मीम ज़बर अम, वाव अलिफ ज़बर वा, ता दो ज़बर तन, अमवातन, बा लाम ज़बर बल, हमज़ा हा ज़बर अह, या अलिफ मद ज़बर या, अहया, हमज़ा दो पेश उन, अहयाउन, आइन नून ज़ेर इन, दाल ज़बर दा, इंदा, रा बा ज़बर रब, बा ज़ेर बी, हा मीम ज़ेर हिम, रब्बिहिम, या रा पेश युर, ज़ा ज़बर ज़ा, युरज़ा, क़ाफ वाव पेश कू, नून ज़बर ना, युरज़क़ून, वला तहसबन्नल्लज़ीन क़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवाता बल अहयाउन इंद रब्बिहिम युरज़क़ून। फ़ा ज़बर फ़ा, रा ज़ेर री, फ़री, हा या ज़ेर ही, फ़रिही, नून ज़बर ना, फ़रिहीना, बा ज़ेर बी, मीम अलिफ मद ज़बर मा, बिमा, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, ता खड़ी ज़बर ता, आता, हा पेश हो, आताहु, मीम लाम पेश मुल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा पेश हो, आताहुमुल्लाहु, मीम नून ज़ेर मिन, फ़ा वाव ज़बर फ़ज़, लाम ज़ेर ली, फ़ज़ली, हा खड़ी ज़ेर ही, फ़ज़लिही, वाव ज़बर वा, यासीन ज़बर यस, व यस, ता बा ज़बर तब, व यस तब, शीन ज़ेर शी, व यस तब शी, रा वाव पेश रू, नून ज़बर ना, व यस तब शिरून, बा लाम ज़ेर बिल, लाम ज़बर ला, बिल्ला, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, नून ज़बर ना, बिल्लज़ीना, लाम मीम ज़बर लम, या लाम ज़बर यल, हा ज़बर हा, यलहा, क़ाफ वाव पेश कू, यलहक़ू, बा ज़ेर बी, हा मीम ज़ेर हिम, बिहिम, मीम नून ज़ेर मिन, बिहिम मिन, खा लाम ज़बर खल, फ़ा ज़ेर फ़ी, हा मीम ज़ेर हिम, खलफ़िहिम, हमज़ा लाम ज़बर अल, लाम अलिफ ज़बर ला, अल्ला, खा वाव ज़बर खौ, फ़ा दो पेश फुन, खौफुन, आइन ज़बर आ, लाम या ज़बर लई, अलई, हा मीम ज़ेर हिम, अलैहिम, वाव ज़बर वा, लाम अलिफ ज़बर ला, वला, हा मीम पेश हुम, वला हुम, या हा ज़बर यह, ज़ा ज़बर ज़ा, यहज़ा, नून वाव पेश नू, यहज़नू, नून ज़बर ना, यहज़नून, फ़रिहीन बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिही वयस्तबशिरून बिल्लज़ीन लम यल्हक़ू बिहिम मिन ख़ल्फ़िहिम अल्ला ख़ौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। यासीन ज़बर यस, ता बा ज़बर तब, यस तब, शीन ज़ेर शी, यस तब शी, रा वाव पेश रू, यस तब शिरू, नून ज़बर ना, यस तब शिरून, बा ज़ेर बी, नून आइन ज़ेर नि, बिनि, मीम ज़बर मा, बिनिअमा, ता मीम दो ज़ेर तिम, बिनिअमतिम, मीम ज़ेर मी,
نون لام زبر نل بنعمة من لام كلي زبر لا هذه بنعمة من الله واو زبر فا زبر فض لام واو دو زل وفضل واو زبر همزة نون زبر أن نون لام زبر نل وأن اللام كلي زبر لا ها زبرها وأن الله لام ألف زبر لا يا بيش يو زائر ضي يضي عين بيشعو يضيع همزة جيم زبر أج را لام زبر أجرل ميم همزة بيش ميم زير مي أجر المؤمي نون يا زيرني نون زبرنا أجر المؤمنين يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين همزة لام زبر لام زبر لا ذال يا ذير ذي نون سين زبر نس الذي نستي تا زبر تا الذي نست جيم ألف زبر جا باو پیش بو الذين استجابوا لام ذيل لام كلي ذبر لا هذه لله وورا ذبر ور را ذبر را سين واو بيسو والرسول لام زيلي والرسول ميم زير ميم با عين ذبر با دال زير دي بعدي ميم ألف ماد زبر ما همزة زبر صاد ألف زبر صا أصا با زبر با أصابها بيشه أصابه ميم لام بيشمل أصابهم قاف را زبر قر حا بيشحو أصابهم القرح لام ذي لام زبر لا ذال يا ذي للذي نون زبرنا للذين همزة حا زبر أحسين زبر سا أحسى نون واو بيش نو أحسنوا ميم نون زير من ها ميم بيش هم منهم واو تا زبر وتا زبر تا وتا قاو واو زبر قو واتقوا همزة جيم زبر أج را دو بيشر أجر عين زبر ع ضايا ذر ضي ميم دو بيشمن عظيم الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم همزة لام زبر لام زبر لا ذال يا ذي نون زبرنا الذين قاف ألف زبر قا لام زبر قال لام زبر ها پیش هو ميم نون پیش من لهم نون ألف زبرنا سين پیش سو لهم الناس همزة نون زير إن نون زبرنا إن نون ألف زبرنا سين زبر سا إن الناس قاف دال زبر قد جيم زبر جا ميم زبر ما جمع عين واو بيشعو جمعوا لام زبر لا كاف ميم بيشكم لكم فا خا زبر فخ شين واو زبر شو فخ شو ها ميم بيشهم فخ شوهم فا زبر فا زا ألف زبر زا دال زبر دا فزاد ها ميم بيشهم فزادهم همزة يا زير إي ميم ألف زبر ما إيما نون واو دو زبر نو إيمانو واو زبر و إيمانو قاف ألف زبر قا لام واو بيشلو قالوا حاسين زبر حس با بيشبو حسبو نون لام زبر نل لام كلي زبر لا حسبنا الله بيشه حسبنا الله واو زبر و نون عين زين ميم لام زبر مل ونعمل واو زبر و كاف يا ذير كي وكي لام بيشلو نعم الوكيل الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا
लकुम फ़ख़्शौहुम फ़ज़ादहुम ईमाना वक़ालू हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सामिन इकराम, आज का सबक यही था। कल इंशाअल्लाह नए सबक के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होऊंगा। सामिन इकराम, आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो बराह मेहरबानी सबसे पहले आप अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकान पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आपको यूट्यूब पर आसानी से नज़र आ सके। जज़ाकल्लाह।